citizens. Where it has evidence, of course, the individuals will be informed that they need to exercise caution. We are doing everything that a sovereign state needs to do to protect its citizens in the face of this absolutely lawless criminal behavior. We have to finish at 5:30. That's why this was the last question. My apologies, because there is an important meeting there for which the Foreign Secretary has to go. Our apologies. This was really the last question. Thank you very much. I am really grateful for your time, please. Thank you very much. दफ्तर ख़ारजा में ये ब्रीफिंग जारी थी, जिसमें सेक्रेटरी ख़ारजा साइरस सजाद गाजी की जानिब से ये बताया गया कि पाकिस्तान के जो शहरियों के कत्ल में मुलविस होने के सबूत मिले हैं भारतीय एजेंट्स के, आपको बताएं कि ये अहम तफसीलात फराहम की गई हैं सेक्रेटरी ख़ारजा साइरस सजाद गाजी की जानिब से। इसी से मुतालिक जो हम तज्ज़िया हासिल करेंगे, ब्रिगेडियर सैयद मोहम्मद अली हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। अभी जो ब्रीफिंग दी गई है उसमें ये बताया गया है कि भारतीय एजेंट्स जो मुलविस हैं पाकिस्तानी शहरियों के कत्ल में, तो ये कितना ख़तरनाक ट्रेंड हो सकता है जो भारत की जानिब से मुख्तलिफ मुल्कों में हमें देखने को मिल रहा है? बहुत शुक्रिया। मैं समझता हूं कि ये एक बहुत अहम आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है पाकिस्तान के फॉरेन सेक्रेटरी ने, जिससे तीन बातें जो सबसे अहम सामने आती हैं और साबित होती हैं वो ये है कि जिस तरह भारत जो है दहशतगर्दी इस खित्ते में इस्तेमाल करता रहा है एक इंस्ट्रूमेंट ऑफ फॉरेन पॉलिसी के तौर पे, बिल्कुल उसी तरह इसने इससे कबल आप जानती हैं कि कनाडा और अमेरिका में भी अपनी इंटेलिजेंस नेटवर्क के जरिए से अपने सियासी मुखालिफिन की असैसिनेशन की कोशिश की। और अब ये आज जो शवाहिद सामने आए हैं और जो सबूत सामने आए हैं, उसकी बुनियाद पे ये साबित हो जाता है कि भारत जो है अब पूरी दुनिया के लिए एक खतरा बनता जा रहा है पीस एंड सिक्योरिटी के लिए, और साथ ही साथ ये कंसिस्टेंटली अपने हर सियासी मुखालिफ के खिलाफ दुनिया के हर मुल्क के अंदर दहशतगर्दी की कार्रवाइयां अपनी इंटेलिजेंस नेटवर्क के जरिए कर रहा है। एक बहुत अहम बात जो इस मौके पे फॉरेन सेक्रेटरी ने की वो ये है कि एक सवाल के जवाब में जो उन्होंने बताया कि जो पैटर्न है, जो स्ट्रैटेजी है, जो हिकमत अमली है रॉ की, वो बहुत सिमिलर है जिस तरह की उन्होंने कनाडा और अमेरिका में इस्तेमाल करने की कोशिश की है अपने सियासी मुखालफिन की हलाकत के लिए। बिल्कुल तकरीबन वही पैटर्न आपको पाकिस्तान में नजर आता है कि उसके चार लेवल्स हैं। एक तो ये कि हेड ऑफिस से इंस्ट्रक्शंस आती हैं रॉ के। नंबर 2 जो है उनका जो रॉ का कोई ऑफिसर होता है वो पाकिस्तान में इंगेज करता है कोई लोकल किलर को या असैसिनेशन के लिए किसी इंडिविजुअल को इन्वॉल्व किया जाता है, और फिर आखिरी लेवल पे वो किसी किलर को इंगेज करके उसके जरिए कार्रवाई करते हैं। और उसके सबसे इम्पोर्टेंट बात जो है वो ये है कि इन्होंने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि हमारे पास दस्तावेजी सबूत मौजूद हैं, फॉरेंसिक एविडेंस भी है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन का एविडेंस भी है, टेक्निकल एविडेंस भी है, और उसके साथ ही साथ जो तमाम तर सबूत हैं वो अब पाकिस्तान के पास हैं, जिसको पाकिस्तान इंशाल्लाह तमाम आलमी फोरम में शेयर भी करेगा और बैनुल अक़वामी बरादरी के सामने लाएगा कि भारत जो है वो दहशतगर्दी को अपनी एक स्टेट पॉलिसी के तौर पे अपनी इंटेलिजेंस एजेंसी के जरिए आलमी सतह पे इस्तेमाल कर रहा है, और इसके नतीजे में ये बात साबित हो जाती है कि भारत जो है एक स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म के अंदर मुलविस है। सही। सैयद मोहम्मद अली साहब, किसी दूसरे मुल्क की हदूद में इस किस्म की जो क्रिमिनल एक्टिविटीज़ करना, ऐसे में पाकिस्तान को किस तरह इंटरनेशनल फोरम पे ये इशू को उठाना चाहिए? क्या सजेस्ट करेंगे आप? जैसा कि हमने देखा कि कनाडा में भी ये इशू जो था वो बहुत रेस हुआ, लेकिन भारत बाज नहीं आया इन हरकतों से। देखिए, इसको मैं समझता हूँ 3 लेवल पे उठाने की जरूरत है। एक सिफारती लेवल है, एक इंफॉर्मेशन की डोमेन है, और एक कानूनी लेवल है। जहां तक सिफारती लेवल है तो जिस तरह मैंने पहले भी कहा कि चूंकि इसी तरह के हमलों का निशाना जो है वो कनाडा अमेरिका भी बन चुके हैं, तो यकीनन सिफारती सतह पे हम इसमें इसके इम्कानात मौजूद हैं कि उन ममालिक के साथ भी कोऑपरेशन की जाए। सिफारती सतह पे दहशतगर्दी के मामले पे इंटरनेशनल मल्टीलैटरल फोरम पे एक कॉमन पोजीशन ली जाए। दूसरी बात जो है वो कानूनी सतह पे है कि जो रेलिवेंट इसके हवाले से
فورمز ہیں جس طرح انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے یا انٹرنیشنل کرمنل کورٹ ہے, اس کے حوالے سے جو قانونی چارہ جوئی ہے اس کو بھی کنسیڈر کیا جا سکتا ہے. اور تیسرا پہلو جو انفارمیشن کا ہے جس میں آپ کا رول بہت امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ عالمی میڈیا میں, پاکستانی میڈیا کے ذریعے سے دنیا کی عالمی برادری کو عمومی سطح پہ آگاہ کیا جائے اور وارن کیا جائے بھارت کی اصلیت سے, بھارت کی حقیقت سے اور اس کے اسٹیٹ پالیسی سے, کہ جس کے نتیجے میں وہ اپنی انٹیلیجنس ایجنسی کو دہشت گردی کے خلاف کے لیے استعمال کر رہا ہے دنیا کے تمام اہم ممالک میں اپنے مفادات کے لیے. تو میں سمجھتا ہوں ڈپلومیٹک, لیگل اور انفارمیشن تینوں ڈومینز میں ان حقائق کو میں سمجھتا ہوں باضابطہ طور پہ سامنے لانا یوزفل ہو سکتا ہے. صحیح. محمد علی صاحب, ایک اور بات جو سیکرٹری خارجہ کی جانب سے بتائی گئی کہ اس طرح کی مزید کارروائیوں کا خدشہ بھی ہے, تو یہ کتنے خطرناک سچویشن ہو سکتی ہے جو بھارت اس قسم کی ایکٹیویٹیز کر رہا ہے اور پاکستانی شہریوں کو پاکستان کی حدود میں آ کر کے قتل کرنے سے متعلق, اس کا کیسے تجزیہ کریں گے آپ؟ دیکھیے, ہم پاکستان تو اس کا بہت عرصے سے یہ بات اٹھاتا رہا ہے, لیکن اس دفعہ یقینی طور پہ چونکہ تمام تر ثبوتوں کے ساتھ فورینسک ایویڈنس بھی ہیں, فائنینشیل ٹرانزیکشن کا ایویڈنس بھی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ جو لوگ ہیں انہوں نے اقرار جرم بھی کیا ہے اور انہوں نے آئیڈینٹیفائی بھی کیا ہے کہ کہاں سے ان کو ہدایات ملتی تھیں, کیسے ان کو پیسے ریسیو ہوتے تھے, کس ٹارگٹ کو اٹیک کرنے کا ان کو حکم ملتا تھا اور کیسے ان کو وسائل پرووائڈ کیے جاتے تھے. تو وہ تمام چونکہ ثبوت موجود ہیں, تو میں سمجھتا ہوں اس دفعہ ہمارا کیس جو ہے وہ پچھلے کئی کیسز کے مقابلے میں زیادہ مستند ہے اور زیادہ مضبوط ہے. صحیح. تو سید محمد علی صاحب, یہ اس طرح کے ایشوز پاکستان پہلے بھی ڈسکس کرتا رہا ہے, اس کو بھارت کے ساتھ بھی ہمارا یہ ایک مسئلہ رہا ہے کہ یہاں پہ سپانسر کرتا ہے دہشت گردی کی مختلف کارروائیوں کو, لیکن بھارت نے کبھی اس کو مانا نہیں ہے. یہ تو بات دور کی بات ہے کہ اس مسئلے کا حل نکالا جائے, لیکن وہ مانتا بھی نہیں ہے. تو اس ڈٹائی کی کیا وجہ ہے بھارت کی, اس پہ کیسے انالیسس کریں گے؟ دیکھیے, جہاں تک بھارت کی ہردرمی ہے اور اس بات کو نہ ماننے والی بات ہے, تو اس میں تو یقیناً میرے لیے کوئی حیرانگی کا پہلو اس لیے نہیں ہے کہ چونکہ وہ ملوث ہے اور قانونی طور پہ, سفارتی طور پہ, سیاسی طور پہ یقیناً وہ اس کی جگ ہسائی بھی ہوتی ہے اور اس کے مفادات کو نقصان پہنچتا ہے, تو سمجھ میں آتا ہے کہ وہ اس بات کو تسلیم کیوں نہیں کرتا. لیکن اس سے قطع نظر ہمیں ان تمام حقائق کو دنیا کے سامنے بھرپور انداز میں سیاسی, سفارتی, قانونی اور دیگر فورمز پہ اٹھانے کی ضرورت ہے تاکہ دنیا بھارت کی حقیقت کو سمجھے اور اپنے تمام تر جو انٹیلیجنس کے, سیکیورٹی کے, دفاع کے, معاشی جو تعلقات ہیں ان کو زیادہ حقیقت پسندانہ انداز میں ریویو کرے, تاکہ بھارت جو ہے, جو کہ اب یہ ثابت ہو چکا ہے کہ عالمی برادری میں ایک بڑھتا ہوا عالمی امن کے لیے خطرہ ہے, اس کے نقصانات سے عالمی برادری کو محفوظ رکھا جا سکے, کیونکہ اب یہ صرف پاکستان کے لیے خطرہ نہیں ہے بلکہ عالمی امن و سلامتی کے لیے بھی, پوری دنیا کے امن کے لیے یہ خطرہ ہے. سید محمد علی صاحب اب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. ماہر قانون حافظ احسان احمد نے بھی ہمیں جوائن کیا. سر,